बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आइए दीन सीखिए प्रोग्राम में खुशामदीद। आज हम माशरे के एक बहुत ही अहम मसले पर बात करने के लिए जा रहे हैं। मेरी मुराद यानी गदागरी जिसे हम कहते हैं। माशरे में भिखारी बहुत ज़्यादा हो गए हैं। हम ये देखते हैं मसाजिद के बाहर, ट्रैफिक सिग्नल्स पर, घरों में, और बाज़ का तो दुकानों पे आप बैठ के एक दो दिन ये तजर्बा करें, सारा दिन ही उनके टोलों के टोले आते हैं और वो ग्रुप्स बने हुए हैं जिन्होंने अपना ये बिज़नेस समझ लिया है। और उनके बच्चे भी आजकल छोटे छोटे, और वो एक ऐसी एक्टिंग करते हैं और वो इसको कह लो ना, इसमें कोई शर्म महसूस करते हैं और इसको उन्होंने एक एज अ बिज़नेस लिया हुआ है। और हम लाहौर में या छोटे शहरों में कहीं भी किसी भी कस्बे में आप देखते हैं तो इनकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अब लोग शर्म महसूस नहीं करते यानी मांगने में। तो इस्लाम इसे किस पैमाने में तोलता है, शरीयत इस अमल को कैसे देखती है, तो इसके लिए आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं अल्लामा जमशेद अली सईदी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, बड़ा ही अहम ये एक सवाल पूछा गया कि हमारे माशरे के अंदर गदागरों की तादाद के अंदर रोज़ ब रोज़ बहुत ही ज़्यादा इजाफा हो रहा है। आए दिन भिखारियों की तादाद बढ़ती चली जा रही है। जैसा कि मेज़बान जुनैद अतीक ने आपको बताया कि मसाजिद के अंदर भी, बाज़ारों में भी, ट्रैफिक सिग्नल पर भी और हॉस्पिटल में भी, अगर जहां भी आप जाएं आपको ये भिखारी ज़रूर मिलेंगे, आपके साथ साथ होंगे। मैं तो यूँ कहता हूँ कि ये जो भिखारी हैं इस वक्त माशरे की एक बहुत बड़ी बुराई बन चुके हैं। अब रही ये बात कि शरीयत ने इस अमल को कैसे देखा, तो इसके बारे में मैं हुजूर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आपके सामने रखता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई अपने ऊपर सवाल का दरवाज़ा खोलता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर तंग दस्ती का दरवाज़ा खोल देता है। तो पता चला कि सवाल करना, भीख मांगना, गदागरी का अमल ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और खुदा ताला ने यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी इसको पसंद नहीं फरमाया। शरीयत ने इस अमल को बिल्कुल पसंद नहीं किया कि अपनी हाजतें लोगों के सामने रखो, लोगों से सवाल करो, लोगों से मांगते फिरो। इस अमल को शरीयत ने पसंद नहीं फरमाया। हजरत सैयदना अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके मुतल्लिक आता है कि आपने गरीबों को एक खुतबा दिया, यानी गुराबा को खुतबा दिया। तो उस खुतबे के अंदर आपने उन गरीबों से फरमाया कि उठो, बाजार की राह लीजिए, यानी बाजार जाओ और वहां जाकर कारोबार करो, और ये रास्ता तुम्हारे लिए आसान है और लोगों पर बोझ ना बनो। तो यानी अब आप देखें कि हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी गुराबा को मेहनत करने की तलकीन की, कारोबार करने की तलकीन की, लोगों पर बोझ बनने से मना फरमाया कि लोगों से सवाल ना करो, अपनी ज़रूरतों का ताल्लुक लोगों से ना जोड़ो, बल्कि खुद मेहनत करके अपनी ज़रूरत को पूरा करो। कुरान मजीद की एक आयत है कि वलौ बसतल्लाहु रिज़्क़ लिइबादिही लबगौ फिल अर्द, कि अगर अल्लाह अपने बंदों पर रिज़्क़ वसी कर देता तो ये ज़मीन के अंदर फसाद बर्पा कर देते। तो इस आयत की तफसीर के अंदर मुफस्सरीन ने लिखा है कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन बगैर मेहनत के, बगैर मुशक्कत के लोगों को रिज़्क़ दे देता, जबकि अल्लाह ताला देने पर कादिर मुतलक है, बगैर वसीले के भी अल्लाह ताला रिज़्क़ दे सकता है, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं रखा, ये तरीका अल्लाह ने नहीं हमें दिया। तो अगर अल्लाह ये दे देता कि बगैर मेहनत के ही हमारे घरों के अंदर रिज़्क़ की फरावानी होती, तो ज़मीन के अंदर फसाद बर्पा हो जाना था, ज़मीन के अंदर फसाद दंगे होने थे, लड़ाई झगड़े होना शुरू हो जाने थे अगर मेहनत ना होती। तो पता चला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मेहनत का निज़ाम बनाया है ये हमारे भले के लिए और मुआशरे के भले के लिए है। हज़रत साहब, ये भी एक फरमान है कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है, तो इसे क्या मुराद लिया जाता है? जी, इससे मुराद ये है कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है, यानी देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर है। तो आप किसी को अता करते हैं, ये अमल अल्लाह ताला को पसंद है,
کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، یہ عمل اللہ رب العالمین کو پسند نہیں ہے۔ اس لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے، بلکہ آپ کا فرمان ہے کہ الکاسب حبیب اللہ، کہ محنت کرنے والا، کمانے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے۔ یعنی اگر کوئی بندہ اپنے ہاتھ سے روزی کماتا ہے، اپنے لیے رزق کماتا ہے، بچوں کے لیے، گھر والوں کے لیے، تو وہ اللہ کا دوست بن جاتا ہے کمانے کی وجہ سے۔ یہ بھی بات سمجھ آتی ہے کہ ہاتھ سے کمانے والا تو اللہ کا دوست ہے، اور یہ جو بیکاری ہے پھر ان کا اللہ سے کہہ لو۔ ہاں بالکل، اللہ نے ان لوگوں کو بالکل پسند نہیں فرمایا۔ اللہ رب العالمین اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار فرمایا لوگوں سے جو مانگتے ہیں ان کے بارے میں۔ تو یہاں پر مجھے حضرت خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ کا ایک واقعہ یاد آیا کہ وہ کسی نے آ کر ان سے کہا کہ میں نے تقوی اور اعتماد اور بھروسہ اور توکل، جو توکل ہے وہ میں نے ایک لومڑی سے سیکھا ہے۔ وہ اس طرح وہ واقعہ سنانے لگا کہ میں جنگل میں جا رہا تھا کہ اچانک شیر نے ایک شکار کیا، وہ شکار کھا رہا تھا تو اس کی اچانک نظر ایک پہاڑ پر بیٹھی لومڑی پر پڑی۔ تو وہ لومڑی معذور تھی، اس کے اندر خود شکار کرنے کی صلاحیت نہ تھی، تو وہ شیر نے وہ اپنا شکار اٹھایا اور اس لومڑی کے آگے جا کر رکھ دیا اور لومڑی نے وہ کھا لیا۔ تو وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ اس پہاڑ پر بیٹھی لومڑی کو دے سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے کیوں نہیں بیٹھے دے سکتا؟ تو میں بھی اس لومڑی سے توکل سیکھا، اللہ کی ذات پر مجھے توکل ہے، بھروسہ ہے، وہ مجھے بھی عطا فرمائے گا۔ تو خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ نے فرمایا کہ افسوس مجھے آپ کی سوچ پر اور آپ کے توکل پر، آپ نے اس واقعے سے لومڑی بننا تو سیکھ لیا، آپ کو چاہیے تھا اس واقعے سے شیر بنتے، دینے والا ہاتھ بنتے، یعنی خود اپنا رزق تلاش کرتے، اپنا شکار کرتے، اپنا رزق حاصل کرتے، محنت کر کے کماتے، یہ شیر بنتے، یا نہ کہ لومڑی بننے کی آپ سوچ پیدا کرتے۔ ویسے بھی انسان اللہ کا نائب ہے، خلیفۃ الارض ہے، اللہ نے اسے فرشتوں سے بہتر بنایا ہے، تو اسے اس مقام اور منصب پر فائز ہونے یہ زیب بھی نہیں دیتا کہ وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سیرت سے بھی یہ ثابت کیا کہ صحابہ کو بھی یہ درس نہیں دیا کہ وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلائیں، اور وہ ایک صحابہ جو اپنے گھر سے پیالہ لائے اور کچھ سامان لائے وہ بیچ کر انہیں کلہاڑا دیا اور فرمایا جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لاؤ۔ تو یعنی محنت کرنے کا، حلال کمانے کا، اور پھر حلال کمانے والا اللہ کا دوست، یہ فرمان اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول اور عمل سے، اپنی سیرت سے یہ سبق دیا ہمیں کہ ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہیے اور خود محنت کر کے رزق حلال کمانا چاہیے، اور یہ ایک عظیم عبادت ہے۔ تو مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔